नमस्कार, मैं हूं सैयद सुहेल और 5 की पंचायत में आपका स्वागत है। 16 साल की एक सिंगर नाहिद आफरीन के खिलाफ 46 मुस्लिम धर्मगुरुओं ने फतवा जारी किया है। जी हां, खबर हैरान करने वाली है कि एक दो नहीं 46 मौलानाओं ने फतवा जारी किया है, लेकिन यह सच है। कुछ मौलवियों ने यह कहते हुए फतवा जारी किया कि गाना गाना शरिया के खिलाफ है, गायिका को धमकाते हुए उसका म्यूजिकल कॉन्सर्ट रद्द करने को कहा। लेकिन सिंगर नाहिद ने भी फतवे पर दो टूक कहा है कि आवाज अल्लाह का तोहफा है, वो गाना गाना नहीं छोड़ेगी। कुछ दिन पहले आपको याद होगा, कन्नड़ के एक रियलिटी शो में भी मुस्लिम लड़की को भजन गाने को लेकर कट्टरपंथियों ने सोशल साइट्स पर अभद्र टिप्पणियां की थीं। इससे पहले भी सानिया मिर्जा हो या फिर क्रिकेटर मोहम्मद शमी की पत्नी को बुर्का ना पहनने पर बहुत कुछ सुनना पड़ा। 5 की पंचायत में आज हम यही सवाल पूछ रहे हैं कि 16 साल की सिंगर पर 46 मौलवियों का फतवा क्यों, और क्या बुर्के से बाहर निकल रही लड़कियों से 5 की पंचायत में हम सवाल यही पूछ रहे हैं कि 16 साल की सिंगर पर 46 मौलवियों का फतवा क्यों। बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट, फिल्म प्रोड्यूसर, डायरेक्टर अंबर जैदी हैं। हमारे साथ अब्दुल हामिद नुमानी साहब जो कि सेक्रेटरी हैं जमीयत उलेमाए हिंद के, ताहिरा हसन जी जो कि नेशनल वाइस प्रेसिडेंट हैं ऑल इंडिया प्रोग्रेसिव विमेंस एसोसिएशन की, और मौलाना मकसूद उल हसन काजमी साहब जो कि चेयरमैन ऑल इंडिया इमाम काउंसिल के हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले काजमी साहब, मेरा सवाल आपसे है कि 46 मौलानाओं ने एक 16 साल की बच्ची पर फतवा जारी किया है। उस बच्ची का कहना है कि संगीत मेरे लिए खुदा की देन है, संगीत खुदा से तोहफे के तौर पर मिला है। जिस तरह आप गाना नहीं गा सकते, जिस तरह सानिया मिर्जा टेनिस खेल सकती है और हम और आप नहीं खेल सकते, उस तरह उसे भी एक तोहफा मिला है जिसको वो आगे बढ़ा रही है। इस पर फतवे की क्या जरूरत है? मुझे 1 मिनट दीजिए इसके एक्सप्लेन करने के लिए। हिंदुस्तानी शहरी होने के नाते हर इंडिविजुअल को यह हक है कि वो अपनी मर्जी से जो चाहे करे, और उसमें हमें कुछ लेना देना नहीं है। जहां तक इस फतवे की सवाल है, मुझे इस फतवे पर बहुत बड़ा शक है कि ये फतवा है ही नहीं। फतवा जब होता है उस पर मोहरें होती हैं, और आप 40 की बात करो, इसमें मोहर भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। 5 आदमियों के नाम लिखे हुए हैं और वो कौन है वो सामने नहीं आ रहे। मेरे ख्याल में ये पब्लिसिटी स्टंट है। अच्छा, दिस इज द नेक्सस बिटवीन द टू पार्टी। और ये स्टंट पब्लिसिटी स्टंट किसका है? जी हाँ, ये ओवरनाइट आप शोहरत हासिल करने के लिए। किसकी शोहरत की बात कर रहे हैं आप कौन है जो इस वक्त कौन सर, जिसके लिए आप शोहरत की बात कर रहे हैं, पूरी चैनलों में आप कर रहे हो सर वो इंडियन आइडल जैसे कोई भी नहीं बड़े जानता था। प्लेटफॉर्म पर जाकर वहां की रनर अप रही है। एक सेकंड में आपने उनको पूरे देश के नंबर 1 हीरो बना दिया। यही फतवे। अच्छा, मैं अगर इसे दूसरी तरफ रखूं कि मौलाना साहब दरअसल पब्लिसिटी चाह रहे हैं, इसलिए उन्होंने फतवा जारी किया है। फतवा दिया है वो है कहाँ, और आप इसके बहाने से इस्लामिक एक पॉइंट ऑफ व्यू रखने पर पाबंदी लगाना चाहते हो। आपको ये कहने में, सुनिए मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए क्या, तो फिर आपको कहने में ये एतराज नहीं होना चाहिए कि अगर फतवा ऐसा हुआ भी है तो वो गलत है? नहीं, ये बोलिए आप। मैं कह रहा हूं, हाँ, मैं कह रहा हूं, कोई अगर मुझसे ये पूछेगा कि इस्लाम में गाना गाना और ये नाचना गाना कैसा है, मैं कहूंगा नाजायज है। ठीक है, किसी जूरी के पास आप फतवा जारी करना सही है क्या? फतवा है कहाँ? फतवा का जारी करना जायज है? मैं सिर्फ आपसे जायज है, आप कह रहे हैं जायज है? बिल्कुल जायज है। अब आप दो बातें कह रहे हैं। मैं कह रहा हूँ बिल्कुल जायज है। अब आप दो बातें कह रहे हैं। मैं आप अपनी बात को ही कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। मैं कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि आप लोग जो इस तरह का भय पैदा करना चाह रहे हो कि किसी ने कोई फतवा दिया उसको अरेस्ट कर दो, उसकी गर्दन काट डालो, उसको जेल में डालो। जिसने हमारा धर्म की इस्लामी बात, इस्लामी मसला बताना हमारा हक नहीं है। अब आप खुद पॉइंट पर आ गए मौलाना, हमारा हक नहीं है। आप खुद पॉइंट पर आ गए। हम कोई आप खुद ये बात कह रहे हैं कि फतवा जारी करना गलत नहीं है। अरे शर्म आनी चाहिए। गिरिराज सिंह जैसे यूनियन मिनिस्टर 8 मार्च को कह रहे हैं हिंदुओं से कि वो किसी कोई भी बर्थडे मत मनाइए। उस पर आपको अगर कोई मौलाना कह रहे भी हमने सवाल उठाया, कुछ भी नहीं उठाया, पर भी सवाल किसी ने कोई डिबेट नहीं की। नहीं, और शर्म आनी चाहिए। मेन स्ट्रीम मीडिया इस देश की सबसे बड़ा, इस देश की खिदमत नहीं कर रहा मेन स्ट्रीम मीडिया। इस देश को गुमराह किया जा रहा है सर। ठीक है, औरतों का रियल इश्यू से हटाया जा रहा है। आप फतवा जारी करके के नाम पर जलाया जा रहा है, उस पर बात नहीं करते। औरतों को माँ के पेट में बच्चियों को कत्ल किया जा रहा है, उस पर बात नहीं करते। आपको जवाब देना होगा। हम सब पे बात करते हैं, सिर्फ फर्क इतना है जब हम आप पर बात करते हैं तो आप उंगली दूसरे की तरफ उठाते हैं। दिक्कत यहाँ पे है। ताहिरा जी इश्यू क्यों बना रहे हो? बहुत छोटी सी बात है। ताहिरा जी, किसी ने बात कही है, फतवा दिया, आप इग्नोर कर दो। तो इस तरह सारी बातें छोटी हैं जिनको आपने उठाया है अभी। बड़ी बड़ी और बातों के लिए आप सुनिए,
اور آپ کی مرضی کے حساب سے ساری باتیں اگنور کر دینی چاہیے. طاہرہ جی جو بات کہہ رہے ہیں, کروڑوں اربوں روپے آپ خرچ کر رہے ہو. مولانا کاظمی صاحب کہہ رہے ہیں دیش کی بچی, دیش کی دوسروں سے مولانا صاحب دوسروں سے سوال, کیا سیوا کر رہے ہو؟ مولانا صاحب دوسروں سے سوال لے لیں. جب انگلی آپ پر اٹھتی ہے تو آپ دوسروں پر انگلی اٹھاتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ 4 انگلی آپ کی طرف ہے. طاہرہ جی مولانا صاحب کہہ رہے ہیں ہوتا تو پورے میڈیا آسمان سر پہ اٹھا لیتا, زمین سر پہ اٹھا لیتا. ابھی بھی سر پہ ہی اٹھائیں. طاہرہ جی مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا فتویٰ جاری ہوا یا نہیں ہوا, لیکن خود کہہ رہے ہیں کہ فتویٰ جاری ہوا تو صحیح ہوا. بالکل, میں مولانا صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر کوئی بچی گانا گا رہی ہے تو اسلام اتنا کمزور نہیں ہے کہ اس سے ٹوٹ جائے گا. 46 مولانا اس پہ کہہ رہے ہیں. آپ یہ کہیے نا کہ اگر نہیں کہا تو کوئی بات نہیں, اس بات کی جانچ ہو. لیکن اگر 46 مولاناؤں نے یہ بات کہی ہے تو یہ غلط کہی ہے. اگر فتوی دینا ہے, کچھ اپنی کمیونٹی کے لیے کرنا ہے قاضی صاحب, تو جہیز جیسی کتابیں بولیے. اسلام نے اس کی سخت بنا دی ہے. اس طرح کے مولانا صرف ایک کمیونٹی کو نہیں اسلام کو بدنام کرتے ہیں. آپ آگے بڑھیے, مہم چلائیے کہ جہیز ہوتا ہے وہاں لکھا نہیں پڑھا جائے گا, ان کا بہت ہوگا. کیوں نہیں کہتے ہیں بچوں کو ایجوکیشن ملے, کیوں نہیں کہتے ہیں بچوں کو مارا جاتا ہے, کچھ نہیں کرتے آپ لوگ فوج حاصل کرنے کے لیے عورتوں کے دشمن ہو, عورتوں کے لیے تعلیم کے لیے آگے آئیے. جہیز جیسی کپرتا پوری طرح مسلمانوں میں گھس گئی ہے, اس کے خلاف بولیے. شراب جو حرام کہی جاتی ہے, شراب پی پی کر کے اس دیش میں 90% عورتوں کو مارا جا رہا ہے. آپ میں ہمت نہیں ہے عورتوں کی آواز اٹھانے کی, اور بنا مارے 90% عورتوں کو شراب پی کر کے مارتے ہیں. اور شراب کو بند کرنے کی آپ جیسے لوگ شراب کی حمایت میں کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ لوگ عورتوں کے دشمن ہو. جب عورتوں کا مسئلہ آتا ہے, ہو گیا, آپ نے دشمنی نکال لی. نعمانی صاحب جو بات کاظمی صاحب کہہ رہے ہیں, آپ کون ہوتے ہیں دینے والے سرٹیفکیٹ؟ آپ دشمن ہیں, آپ کی کوئی شراب بندی پر آپ میرا ساتھ کیوں نہیں دیتی؟ ٹھیک ہے, میں کہہ رہا ہوں اس دیش کے ماں بہنوں کو مارا کاٹا جاتا ہے, کوٹا جاتا ہے, مارا جاتا ہے, شراب پی کر کے مارا جاتا ہے. آپ کیوں آواز نہیں اٹھاتی؟ آپ کہاں چلی جاتی ہو, کیوں چھپ جاتے ہو آپ لوگ؟ اب آپ کو چھوڑ نہیں ملے گی, آپ ہیرو نہیں بنو گے. اس لیے عورتوں کے لیے لسٹ نہیں اٹھاتے. اچھا, آپ کو معلوم ہے دلت عورتوں کا کیا حال ہے؟ اب ہم باقیوں کو ڈیبیٹ میں لا رہے ہیں, پلیز. دلت عورتوں کا کیا حال ہے؟ مولانا صاحب, مولانا صاحب, نوئیڈا کے پاس میں ایک عورت کو ماجد صاحب بہانا کر کے اس کو ڈرایا, مولانا صاحب, گھمایا گیا. مولانا آپ کے صاحب, اندر ہمت ہوئی, آپ آ گئی. مولانا صاحب مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے, ٹھیک ہے, بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے, جب واٹس ایپ اور ایس ایم ایس پر طلاق ہوتے ہیں تب آپ فتویٰ نہیں جاری کرتے ہیں, جب ایک مسلمان اپنی بچی کو اسکول نہیں بھیجتا ہے تب آپ فتویٰ جاری نہیں کرتے ہیں, آتنکواد کے خلاف آپ فتویٰ جاری نہیں کرتے ہیں, لیکن آپ جب غلط بات پر آپ اسکول کھولیے, ٹھیک ہے, صرف مسلم بچیوں کو اسکول میں لائیے. فتوے کی بات ہو رہی ہے کہ مسلم علاقوں میں اسکول تک نہیں ہے. سر, فتوے کی بات ہو رہی ہے. نواری صاحب میرا سوال آپ سے, ٹھیک ہے, جب مولوی صاحب کہتے ہیں, دوسروں کو بولنے دیجیے, جب مولوی صاحب کہتے ہیں کہ اس پر اللہ کا قہر بھگتنا پڑے گا, ایسا ہے کیا قرآن میں؟ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. قہر تب کیوں نہیں نازل ہوتا ہے سر جب ایس ایم ایس اور واٹس ایپ پر طلاق ہو جاتی ہے؟ دینے کے لیے بھی آپ ہمارے مسلمانوں کی گردن پر تلوار رکھ رہے ہو. قاضمی صاحب, آسام کا منسٹر کہتا ہے کہ جو اس بات کو کہتا ہے کہ کھانا کھانا منع ہے اس کو اریسٹ کیا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے اب یہ ٹرین چل پڑا ہے کہ اس دیش میں کوئی بھی آدمی مسئلہ بھی آسام کے منتری سے پوچھے, اور اگر کوئی کہے ورنہ اگر آپ نے اسلام کی بات بتا دی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا, جیل میں ڈال دیا جائے گا. سر, کولکاتہ کے دیش کو ہندو دھرم میں آپ کو وہ کرنے کا کنورژن کرنے کا صاحب, کولکاتہ کے مولوی جب پردھان منتری پر ووادت ٹپڑی کرتے ہیں تو آپ خاموش رہتے ہیں. آپ غلط کہتے ہو, میں غلط. نعمانی صاحب میرا سوال آپ سے, ٹویٹ ہے, ٹھیک ہے, نعمانی صاحب, اچھا آپ کے ساتھی کو بھی سن لیں. کیا سر قرآن کہتا ہے کہ لڑکی کو گانا نہیں گانا چاہیے اور گانا گا رہی ہے تو قہر نازل ہو جائے گا؟ دیکھیے, سب سے پہلے میں سنگٹھن کی اور سے نہیں بول رہا ہوں, کیونکہ میں خود جو ہے دھرم اور شریعہ کا ودیارتھی رہا ہوں اور ہوں. میں ویکتیگت روپ میں بول رہا ہوں, سنگٹھن کی طرف سے نہیں, سیکریٹری کے روپ میں نہیں. یہ جو دھمکی دی جا رہی ہے, شریعہ کا کیا معاملہ ہے, اس سمبند میں کیا درشٹی کون ہے, یہ بتا دینا کافی ہے کہ یہ جو ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اس کے بعد جو ہے آپ کی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے. دھمکی دینا یا جو ہے وہ طاقت سے جو ہے کسی کو روکنا لوک تانترک ویوستھا میں, ڈیموکریسی میں, یہ بالکل غلط ہے.
میں اس کو نہیں مانتا ٹھیک ہے، میں نے آپ کی بات اور سمجھ اگر کسی نے گایا ہے اور وہ مسلمان ہے وہ تو گانے کی بنیاد پہ کوئی اسلام سے وہ خارج نہیں ہو جاتا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، یا 16 سال کی ہو یا 36 سال کی ہو۔ کہنا چاہ رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ فتویٰ ایک رائے ہے، فتوا جو ہے مولوی نہیں دیتا ہے، میں آپ کی بات فتوا کوئی مولوی نہیں دیتا، آپ کہہ رہے ہیں کہ مولانا نے دیا، فتوا جو ہے وہ مفتی دیتا ہے، اور ابھی تک اس فتوے کے بارے میں پوری طرح بات جو ہے وہ اسپشٹ ہو کے سامنے نہیں آئی۔ دنیا میں پہلا فتویٰ نہیں ہے۔ بہت فتوا پہلے سے۔ میرا سوال انور زیدی جی سے، جو بات دونوں مولانا کہہ رہے ہیں، فیک فتوے کو اٹھایا جاتا ہے۔ سر اب آپ ہی بولیں گے، باقی لوگ بھی آئے بولنے دیجیے دوسرے کو۔ انور زیدی جی جو بات مولانا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں فتویٰ ایک رائے ہے، کسی کے لیے دھمکی نہیں ہے، آپ کو ماننا ہے مانیے، نہیں ماننا ہے نہیں مانیے۔ جی بالکل صحیح بول رہے ہیں مولانا، فتوے کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کے لیے فرمان جاری کر دیا اور فتویٰ نکال دیا گیا تو اس پہ کچھ حملہ کیا گیا ہے، یا ان کے فتویٰ ایک رائے ہوتا ہے، اگر کسی کو ماننا ہے تو مانے، نہ ماننا ہے تو نہ مانے۔ نہیں، لیکن آپ یہ مانتی ہیں اس طرح کے فتوے عورتوں کو بیڑیوں میں جکڑیں گے؟ ترقی کے لیے، آپ کی ترقی یا عورت کی ترقی کے لیے، لڑکیوں کی ترقی کے لیے انہیں کمزور کریں گے؟ بالکل، ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ فتوے نکالنا یہ کہیں بھی جائز نہیں ہے۔ اور پہلی بات کہ اسلام میں گانا گانے کی کوئی منائی نہیں ہے۔ طاہرہ جی، آپ بھی یہی بات مانتی ہیں جو بات مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم دھمکی نہیں دے رہے ہیں کسی کو؟ نہیں، میں صرف فتوے کا مطلب میرا ماننا ہے کہ فتویٰ مانگا جب مانگتے ہیں تب دیا جاتا ہے جو مجھے علم ہے، اور مجھے علم ہے اپنے اسلام کے بارے میں۔ فتویٰ تب دیا جاتا ہے جب کوئی سوال پوچھا جائے، یہ بچی وہاں سے فتویٰ مانگنے تو نہیں، مولانا ایک پلیٹ فارم پہ آئے اور انہیں فتویٰ دے دیا، اور یہ گانا بات کی جا رہی ہے۔ بار کہنا ہے کہ مولانا صاحبان، مفتی صاحبان، اگر کمیونٹی کے لیے بہتر کرنا چاہتے ہیں تو شراب پہ فتویٰ دیں کہ شراب جو پی رہے ہیں ان کو اسلام سے دیا جا چکا ہے، فتویٰ پہلے سے موجود ہے، شراب کو برا حشر ہے، جبکہ اسلام جیسا خوبصورت مذہب کہتا ہے کہ مہر پہلے دے دینا چاہیے لڑکے والوں کو، لڑکی والوں کو۔ لڑکیاں کوئی بوجھ نہیں ہے اسلام میں، تو مہر دیا جائے تو لڑکیاں بوجھ نہیں، اپنے مذہب کا اس میں تو فتویٰ آپ موجود ہے نا، آپ اس میں ڈیبیٹ ہی نہیں کراتے ہیں نا، آپ اس میں ڈیبیٹ کرائیے نا۔ فتویٰ جس میں پہلے موجود ہے، شراب حرام ہے، پہلے مہر دے دینا چاہیے، اس میں فتویٰ موجود ہے۔ اس طرح کی باتیں کرنے کا اس میں ڈیبیٹ ہونا چاہیے نا، اس میں تو آپ ڈیبیٹ کراتے ہی نہیں۔ طاہرہ جی، یہ صرف فتوے تک سیمت نہیں ہے۔ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا ایک کنڑ لڑکی جو کہ سہانا سعید، اس نے بھجن گایا، اس کے بعد اسے دھمکی دی گئی۔ ہمارے وہ جانکار جو اتھارٹی ہے اسلام پہ، وہ سامنے آئے اور اس طرح کے مفتیوں کو بیٹھائے کہ روز فتویٰ مت دیا کرو، مذاق مت اڑا دو فتووں کو، کہ عورتیں اسکرٹ پہنے کی، چوڑیدار پہنے، کیا کپڑا پہنے، کیا نہ پہنے، آپ روز فتویٰ دیں گے، آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ وہ سب سے بڑی آپ کے اندر دہیج ہے جو نہیں ہے اسلام میں۔ لوگوں میں ایک مثال بنی ہے کہ آپ پروگریسو لوگ بات کر رہے ہیں ڈاوری بند کرنے کی۔ 14,000 پہلے ہمارے محمد نے، ہمارے پروفٹ نے اس بات کو کہا تھا کہ دہیج نہیں ہے۔ ان باتوں کو آگے لائیے تو آپ لاتے نہیں۔ آپ دونوں قاضمی صاحب، مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ایسے پیڑھی برباد ہو جائے گی۔ ابھی پیڑھی کی حالت دلتوں سے بدتر ہے، اب کس بربادی کی بات کر رہے ہیں؟ کہنے والا کون ہے، اس کو سامنے لے کے آئیے۔ کسی نے بھی اگر یہ کہا ہے کہ اسلام میں گانا گانا اور کرنے کی دھمکی دیتا ہے، قانون کام کرے اس کے خلاف، لیکن یہاں پر بڑا عجیب ہے، یہ تعصب ہے، یہ ظلم ہے کہ فتویٰ بھی سامنے نہیں آ رہا۔ جن لوگوں نے کیا ہے وہ کون ہے؟ وہ مفتی ہے بھی نہیں، ان پہ کسی کی مہر بھی نہیں ہے۔ سر آپ کہہ رہے ہیں، میرا کہنا یہ ہے کہ یہ پروموشن کا، ٹھیک ہے، میں کہہ رہا ہوں کرنے کا، کسی کو بڑھانے کا، راتوں رات کسی کو ہیرو بنانے کا ایک یہ شریعنتر ہے۔ تو مولانا خود کو ہیرو بنانے کے لیے فتویٰ دے رہے ہیں۔ مولانا فتویٰ نہیں دے سکتا، مولانا مفتی دیتا ہے، آپ ثابت کیجیے۔ وہ امام مفتی، وہ مولانا فتویٰ نہیں دے سکتا ہے۔ کورٹ میں جاؤں گا، ان لوگوں سے پوچھوں گا کہ جو 40 کو مفتی کہہ رہے ہیں، 25 کہاں ہے وہ مفتی؟ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر فتویٰ انہوں نے دیا ہے تو وہ غلط ہے؟ کہیے پھر غلط ہے؟ کہاں ہے؟ مفتی دیتا ہے فتویٰ۔ سر وہ لڑکی خود، اس نے اپنا ایک ویڈیو ریلیز کر کے ایک بات کہی ہے۔ وہ لڑکی، کوئی بھی لڑکی آگے کہہ دے کہ فتویٰ ہو گیا۔ سر وہ کوئی بھی لڑکی نہیں ہے نا، وہ انڈین آئیڈل کی رنر اپ ہے، دیش اسے جانتا ہے اس نام سے۔ کوئی راتوں رات شہرت پانے کے لیے کہہ دے کہ میرے خلاف فتویٰ دے دیا 50 مولویوں نے، تو آپ اس کو مانو گے؟ تو سر یہ کون طے کرے گا؟
नहीं ये मुफ्ती कौन की मोहर लाइए, उनके नाम लाइए, दिखाइए। ठीक है, उसके बाद आपका क्या रिएक्शन होगा? मेरा रिएक्शन ये है, अगर वो उस फतवे में किसी को मारने काटने की धमकी दे रहे हैं तो मैं कहूंगा उन लोगों को अरेस्ट किया जाए। और अगर कोई सिंपल ये कहता है कि इस्लाम में नाचना गाना, शराब पीना, ये लहवो लहब करना मना है, सिंपल सी बात है। नहीं, आप उसको नहीं रोक सकते। शराब पीना और गाना गाना दोनों में बहुत फर्क है, दोनों को आप मिलाइए। आप ये इसके पीछे क्या है और मैं करूं तो ये ढीला है, और ये गंदे गाने जिससे आप हमारी नस्ल तबाह हो रही है, इसकी इजाजत देंगे? नुमानी साहब, जो बात काजमी साहब कह रहे हैं, अगर हर बात पर आप माँ बेटे के रिश्ते टूट रहे हैं, आप गंदे गानों पर इसकी इजाजत देंगे हम? सर प्लीज सर, हमने देखा SMS और व्हाट्सएप के तलाक भी, हर बात पर अगर इस्लाम का नाम हर बात पर लाएंगे कि पढ़ना मना है, नौकरी करना मना है, तो फिर कहाँ आप ले जाएंगे? नुमानी साहब, गाना नहीं, घरों में वो जंगल में भाई दूसरे को बोलने दीजिए ना। आदाबे गुफ्तगू भी तो कोई चीज है ना, आप इनको रोकिए। अरे आदाबे गुफ्तगू भी तो होना चाहिए भाई, दूसरे की बारी पर सबको। जब आदमी सुनेगा नहीं तो फायदा क्या है बोलने से? देखिए दिक्कत यह है कि गाने की बात नहीं है, आप जो है ना सड़क पे और आपस में अगर गलत बात करते तो वो भी शरीयत के हिसाब से नाजायज है। गाने की बात नहीं है, इस तरह से आप लड़कियों को आगे बढ़ने से रोक रहे हैं नुमानी साहब। एक मिनट सोहेल में कुछ और बहुत सारी चीजें जो है, जैसे ये गाने की बात आ रही है तो ये आदर्श स्थिति जो है वो इस्लामी शरिया में नहीं है। लेकिन अगर कोई आदमी है तो आप उसको जो है बाय फोर्स रोक रहे हैं या जो है वो धमकी दे रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। आप कहा कि आपकी जिम्मेदारी खत्म हो गई, अब आप जो है आगे कुछ नहीं कर सकते। यहाँ जो है वो कोई इस्लामी हुकूमत नहीं है, और ये किसी मौलवी या इमाम को ये हक ही नहीं है कि किसी को जबरदस्ती जो रोके। देवा जी आप बोलिए, फिर ताहिरा जी के पास जाएं। ये तो प्रशासन का काम है कि आपको क्या रोकना है, क्या करने के लिए देना है। जी देवा जी, जहां तक ये दृष्टिकोण का मामला बता दिया कि इस्लामी शरिया में जो है इसकी जो हैसियत और स्थिति ये है, खत्म है बात। जो बात दोनों मौलाना कह रहे हैं अंबर जी, इनका कहना है कि हमने एक राय दे दी, उसके बाद मानना ना मानना आपका काम है, लेकिन हर बात को इस्लाम के चश्मे में आप देखते रहेंगे तो लड़कियां कैसे आगे बढ़ेंगी, कैसे वो पढ़ाई करेंगी, कैसे समाज में खुद को आगे बढ़ाएंगी? जी ये तो सीधे सीधे फतवे का मजाक बनाना हो गया। फतवे का मतलब कोई ऐसा नहीं है कि किसी ने स्कर्ट पहन लिया तो आपने फतवा दे दिया, किसी ने गाना गा दिया तो फतवा दे दिया। सबसे पहली बात, गाने की, इस्लाम में गाना गाने की कोई मनाही नहीं है, कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ। सिर्फ गाना गाना मौसीकी अल्लाह का नापसंदीदा काम है, ना कि मना किया गया है। जी जी जी, आप मेरी बात को शायद समझ नहीं रहे। मैंने कहा नापसंदीदा है, नापसंदीदा तो बहुत सारे काम है, शराब है, झूठ बोलना है, बहुत सारे ऐब हैं। तो क्या हम उनको इस्लाम से खारिज कर देते हैं? इस्लाम से नहीं मैं आप एक मिनट, तो उनके लिए फतवा, उनके जो नहीं एक मिनट मौलाना साहब एक मिनट मुझे कंप्लीट करने दीजिए। बहुत सारे लोग हमारे सामने झूठ बोलते हैं, क्या हम उनके खिलाफ फतवा देते हैं कि आप झूठ है, आपके खिलाफ फतवा दिया जाएगा? अल्लाह को बहुत पसंद है, कोई नहीं दे रहा। मोहम्मद रफी के खिलाफ आज तक किसने फतवा दिया? अजीज के खिलाफ किसने फतवा दिया? सारी एक्ट्रेसेस हैं उनके सर ए.आर. रहमान के खिलाफ भी फतवा। जब फतवा पूछा जाएगा तो मुफ्ती की जिम्मेदारी होती है वो बताए शरीयत के बारे में। ताहिरा जी आखिरी कमेंट आपका, जितनी सिंपलिसिटी से और साधारण तरीके से मौलाना फतवे से किनारा कर रहे हैं और बता रहे हैं कि सिर्फ एक राय है, क्या ये सिर्फ एक राय है या फिर ये आपको बेड़ियों में जकड़ रही है? लेकिन ये कि कोई अगर उसमें ये नहीं कर रहा है तो वो काफिर में हो जाता है, बाहर में हो जाता है इस्लाम से। वो देखिए मौलाना साहब यही नहीं कह रहे हैं, उसमें ये भी दिया है कि एक तरह से थ्रेटन कर रहे हैं कि इस्लाम से आपको खारिज हो जाएंगी आप। अगर ये तो सबको पता है, सब जो मुसलमान बच्ची वो भी है, उनके घर वालों को पता है क्या करना है क्या नहीं करना है। आप खुदाई फौजदार न बने, अल्लाह ऊपर मौजूद है, वो जब मर के जाएंगे या उससे पहले उसका हिसाब कर देगा। और आपसे भी पूछेगा, मौलाना से तो सबसे ज्यादा पूछेगा कि भाई आपने क्या किया क्या नहीं किया। शराब के बारे में कहा जो कुरान में लिखा है, शराब हराम है, लिखा उसकी वकालत की क्या पहले से लिखा हुआ है, क्या आप बोले? इस्लाम मौलाना सबको राय दे रहे हैं, लेकिन सबसे पहले जो मैं कह रहा हूं नहीं होता, आप उसको कह रहे हो जाता है। दुबारी साहब, सबसे पहले आप ही लोगों को ऊपर जवाब देना है। नहीं, सबको जवाब देना, आप नहीं बच सकते हैं। सबसे पहला नंबर तो आप ही लोगों का आना है सर। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा कहना सिर्फ ये है, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर नेक कामों के लिए फतवे आते हैं, चाहे वो SMS और व्हाट्सएप के जरिए तलाक से जुड़े हो या फिर अपनी बच्चियों को स्कूल ना भेजने वालों के खिलाफ हो, तब बात समझ में आती है। लेकिन इन गैर जरूरी चीजों पर फतवा
देना, ये बच्चियों को आगे बढ़ने से रोकना है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों को। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, लौट रहे हैं कुछ ही पलों में। 5 की पंचायत